अच्छा जी, कल क्या हुआ अशफाक? एक मामला था जो दब गया था, वो फिर से जिंदा हो गया। और वो कैसे हुआ? साबिक वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान, जो कि 1 माह से लापता थे, कल उनसे मंसूब एक बयान सामने आ गया। और वो बयान जी उसने साइफर के हवाले से बहुत ज्यादा इंकशाफ किए हैं। और ये बताया गया है आजम खान के बयान से पता चला है जनाब कि जो साइफर है वो साबिक वजीर आजम ने उनके पास था, उनसे खो गया है। और ये भी साथ में सूरत हाल सामने आई कि साबिक वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी की गवाही पर वजीर दाखिला ने मजीद हमें बताया कि साबित हो गया कि असल मीर जाफर कौन था। आजम खान का बयान चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ चार्जशीट है। साइफर का छुपाना सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है। और साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी इस जुर्म में बराबर के शरीक है। और इसी हवाले से अब खबरें ये हैं कि उनकी तलबी हो गई, यानी इंसदाद दहशतगर्दी विंग में तलबी है एफआईए के। 25 जुलाई को एफआईए हेडक्वार्टर्स में पेश होने की हिदायत की गई है साबिक वजीर आजम को, और आजम खान के बयान के तनाजुर में ही होगा। अच्छा, एक और चक्कर ये भी है कि वो ये फरमाते हैं, जो उनका बयान है कि मैंने तो बताया था कि भाई ये काफ़ी हसास मामला है, तो इस तरीके से साइफर को किसी जलसे में या किसी जगह लहराना मुनासिब नहीं है। लेकिन पीटीआई चेयरमैन की जानिब से नहीं सुना गया। फिर जो है वो जाहिर है कि अपने अंदाज में उसको एक तरीके से बयान किया गया, इस पे सियासत खेली गई। हाँ जी। अब ये बात, और फिर वो जो कॉपी थी साइफर की जो उनके पास थी वो गायब हो गई। मोफा में, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में एक ओरिजिनल कॉपी थी, ओरिजिनल वर्जन था उसका, तो वो दोबारा लाके उसको डिस्कस किया। अच्छा, वो क्योंकि मारिया का प्रोग्राम उन्होंने इंटरव्यू दिया था पिछले दिनों, तो मेरे ख्याल में लास्ट ईयर की बात है, उसमें उन्होंने खुद भी कह दिया था एक मेरे पास था, एक पता नहीं वो कहाँ चला गया मुझे नहीं मालूम। और जैसे कि अशफाक ने बताया कि एक कॉपी इधर थी एक कॉपी उधर थी। लेकिन उस वक्त भी सवाल उठा था कि साइफर है, तो सबने कहा साइफर है, लेकिन क्या उससे ये साबित होता है साजिश हुई? तो ये बड़ा भांग पाया गया कि साजिश जी हुई कि नहीं हुई। अब देखना यह है कि मामला कैसे आगे बढ़ता है। बहरहाल आज साबिक वजीर आजम ने एक और ये भी ट्वीट कर दिया था रात गए, वो ये कहते हैं जनाब मैं आज बताऊंगा, मजीद बताऊंगा, तो अल्लाह रहम करे वो मजीद क्या बताएंगे। हाँ जी, ठीक है, लेट्स सी व्हाट हैपेंस। और कहा था कि बड़ा बहरहाल मतलब और साथ एक और ही मामला आपको बता दें कि वफाकी काबीना और अफसरान के असासों की जांच पड़ताल भी IMF मुआहदे का हिस्सा है। कल से हम पता चला हमारे सामने जो स्टैंड बाय एग्रीमेंट है उसके मंदरजात के हवाले से बड़ी इंकशाफात हो रहे हैं। और 17 से 22 ग्रेड के अफसरान बैरूनी असासे नहीं छुपा सकेंगे। बैंकों समेत कानून नाफिज करने वाले इदारों को मालूमात तक रसाई होगी। IMF का कहना है कि FBI को वफाकी काबीना के अरकान के असासा जात तक रसाई हासिल होगी, ताकि करप्शन पर जी काबू पाया जा सके, गुड गवर्नेंस को जी यकीनी बनाया जा सके, नैब और एंटी करप्शन की कारकर्दगी बेहतर बनाना तरजीह है। अच्छा जी, तो इस सूरत हाल पे अब जरा बात कर लेते हैं। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खावर घुमन साहब अलसुब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच खावर घुमन फॉर बीइंग विद अस। ये जरा बताइएगा कि ये जो इसके अंदर एक जुमला है कि अब जो है वो 17 से 22 ग्रेड के अफसरान नहीं छुपा सकेंगे, तो ऐसा क्या होगा कि वो नहीं छुपा सकेंगे? और पहले ऐसा क्या होता था कि वो छुपा पाते थे? मीन्स तो बहुत से होते हैं जिनको छुपाना होता है। अब देखिए जी, ये एक बड़ा पुराना इशू रहा है कि ये जो खास तौर पर यही है कि जो सिविल सर्वेंट्स हैं या वो अपनी कुछ प्रॉपर्टीज बनाते हैं, दाएं बाएं आगे पीछे कहीं ना कहीं छुपा लेते हैं। जाहिर है एक IMF की तरफ से एक पुरानी शर्त रही है कि इसको ये अपने जो भी असासे बनाए हैं उनको जाहिर करें किसी न किसी सतह के ऊपर। अब यहाँ तो मुझे अच्छी तरह याद पड़ता है वो ये कि सालाना की बुनियाद के ऊपर ये अपनी जो भी प्रॉपर्टीज हैं, असासाजात हैं, किसी न किसी सतह के ऊपर आपको जाहिर तो करना पड़ते हैं। आप जाहिर है अपना जो टैक्स देते हैं उसकी सतह के ऊपर कहीं जमा करवाने पड़ते हैं। अब ये जो IMF की तरफ से बताया जा रहा है कि उनकी एक खास शर्त है, आपने बिल्कुल सही फरमाया कि जनाब आला ये रास्ते तो बहुत एक से ज्यादा है, किसी न किसी सतह के ऊपर आप अपनी प्रॉपर्टी छुपा के रख सकते हैं। अब हुकूमत इसके ऊपर क्या लाए अमल जो है अपनाती है कि क्या कोई डायरेक्टरी छपा करेगी, किस सतह के ऊपर कोई ब्यूरोक्रेट है, एक टास्क फोर्स बनाई जाएगी जिसमें आलमी माहिरीन, सिविल सोसाइटी के आजाद माहिरीन इसका हिस्सा होंगे। ये जरा सी डिटेल्स हमारे सामने आई है। वो है, लेकिन देखिए मसला ये नहीं है कि आप के जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनकी अपने प्रॉपर्टी के ऊपर नजर नहीं रखनी। मसला एक ही है पाकिस्तान के अंदर के बुनियादी जो एक शर्त रही है हमेशा से, यकीन करें मैं पिछले 25 साल से जर्नलिज्म में हूँ, जो मैं चीज देख रहा हूँ वो यही कि IMF
کہتا ہے کہ آپ اپنے ملک کے اندر جو بنیادی اسٹرکچرل ریفارمز ہیں وہ کریں، بالکل. اور اسٹرکچرل ریفارمز اگر وہ ہو جائیں گی تو یہ مسئلہ خود بخود حل ہو جائے گا. اور وہ ریفارمز کیا ہیں کہ ملک کے اندر اس وقت جو زیادہ تر ہماری جو کارپوریشنز ہیں، جو مختلف ادارے ہیں حکومتی، جو کہ کافی پہلے ان کو پرائیویٹائز ہو جانا چاہیے تھا، جس میں ڈسکوز ہیں، جس کے اندر اسٹیل مل ہے، جس کے اندر پی آئی اے ہے، جس کے اندر ریلوے ہے. ساری دنیا کے اندر آپ کسی بھی جو ہے ڈیولپ ملک کے اندر جائیں، وہاں پہ آپ کو پتہ چلتا ہے. لندن جائیں تو پتہ چلتا ہے کہ آپ کی ریل کس طرح چل رہی ہے، وہاں پہ آپ کا ڈاک خانہ کس طرح چل رہا ہے، وہاں پہ مختلف جو کمپنیز ہیں، بجلی کی جو تقسیم کار کمپنی ہیں وہ کس طرح چلائی جا رہی ہیں. تو یہ بڑا اہم ہوگا. بالکل. اچھا ذرا اس پر آ جاتے ہیں. کل کی جو بڑی اہم خبر رہی اور اس کے امپلیکیشن کیا ہوں گے وہ ہم دیکھیں گے. وہ ہے سائفر کا معاملہ. اعظم خان کا جو بیان ہے اس کے دو پہلو ہیں، ایک لیگل ایک پولیٹیکل. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیا ملک کی سیاست میں کوئی بڑی تبدیلی اس سے رونما ہو سکتی ہے 164 کے بیان جو دیا انہوں نے؟ دیکھیں جی، دو چیزیں ہیں جو میری نظر میں سارے معاملے کو دیکھتا ہوں. سائفر ہے، جو ایک اہم سوال اٹھایا جاتا ہے وہ ہے اس کے اوپر حکومتی سطح کے اوپر. جب سابقہ حکومت موجود تھی، ایک نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی تب ایک میٹنگ ہوئی تھی. جب ایک موجودہ حکومت بنی دوبارہ وہ میٹنگ ہوئی، وہاں پہ ہمیں یہی بتایا گیا تھا کہ یہ جو پاکستان کے اندرونی معاملات کے اندر یہ ایک مداخلت ہوئی تھی. اچھا. بلیٹنٹ انٹرفیئرنس کا ورڈ آپ کو یاد ہو گیا، وہ استعمال ہوا تھا. ان ڈپلومیٹک طریقہ کار، سخت لینگویج استعمال کی گئی تھی اور اس کے اوپر ایک ڈیمارچ ایشو کیا گیا تھا. ظاہر ہے اس طرح کے معاملات کے اوپر جو ایک طریقہ کار ہے وہ ہو گیا. اب اس معاملے کو لے کے جو سابقہ وزیر اعظم ہیں انہوں نے اس کے اوپر ایک بیانیہ بنانے کی کوشش سیاست کی. یہ بیسکلی الزام ہے نا. اچھا، اب یہ ہے کہ اس ایشو کو لے کے جب موجودہ حکومت ہے وہ اس کے اوپر ایک اپنا ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب میرے لیے اور آپ کے لیے بحیثیت پاکستانی، بحیثیت میڈیا کے اندر بیٹھے ہوئے اگر حقائق کو ہم نے جاننا ہے تو اس کا ایک ہی راستہ ہے کہ ایک ہائی پاورڈ انڈیپینڈنٹ جو ہے اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہو جائے، کوئی کمیشن بیٹھ جائے. کوئی کس کی سربراہی میں؟ کون دیکھے اس کو کوئی ریٹائرڈ جو چیف جسٹس ہو ہائی کورٹ کی سطح کے اوپر، سپریم کورٹ کا کوئی جج ریٹائرڈ ہو، جس طرح ماضی کے اندر بھی اس طرح کو معاملہ ہوتا رہا. لیکن اس سے پہلے ایک مرحلہ ہے نا خاور، وہ یہ کہ بلا لیا ہے انہیں انسداد دہشت گردی ایف آئی اے کی جانب سے کہ بھی آ جائیں ذرا بتائیں سائفر کے حوالے سے. نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ تو چلے جائیں گے. اب ایف آئی اے اس وقت جو ہے وہ زیر اثر کام کر رہی ہے محترم جو ہے رانا ثناءاللہ کے. ظاہر ہے وہ ان کے منسٹر ہیں. تو میں وہی عرض کر رہا ہوں یہ معاملہ ہے قومی سلامتی کے متعلقہ. اگر اس ایشو کے اوپر کوئی میرے خیال میں اگر اس کو منطقی انجام تک پہنچانا ہے تو فری اینڈ فیئر انویسٹیگیشن ہو جائے. تو میری نظر کے ایک اور چیز ہے، یو آر رائٹ کہ فری اینڈ فیئر انویسٹیگیشن، لیکن یہ جو 164 کا بیان ہے، ماضی میں بھی کافی اس طرح کے بیانات آئے، ان کی قانونی حیثیت کیا ہوتی ہے دیکھا جائے تو؟ دیکھیں جی، جو کل سے اس ایشو کے اوپر بحث ہو رہی ہے، وہ کل سے میں دیکھ رہا تھا وہ دوبارہ سے ہمارے وہ اسحاق ڈار صاحب کا ماضی کا بیان، ان کے ہاتھ سے لکھا ہوا بیان سامنے آ گیا ہے. اور جو اس کے اوپر جو بھی ہوا تھا وہ بھی ایک تاریخ کا زہر بلوچ کا بھی ایک آئی تھنک آیا تھا کوئی اسی طرح کا. اور بھٹو صاحب کے دور میں مسعود محمود صاحب تھے، ان کا بھی اسی طریقے سے معاملہ ہو. میرے خیال میں جو کل رات تک کی خبریں تو یہی ہیں کہ ماشاءاللہ وہ ڈاکٹر نہیں سوری یہ اعظم خان صاحب ہیں، وہ آ گئے ہیں واپس. تو وہ حیات ہیں، وہ آئیں گے، موجود ہیں. وہ کسی عدالت کے اندر جا کے اگر یہ بیان ان کے نام سے منسوخ کیا جا رہا ہے تو وہ جو جا کے بیان دے دیں گے کسی نہ کسی سطح کے اوپر. اور اس کے بعد دیکھیں بیان اگر فرض کریں بھی دیا جائے. رات کو بھی میں مختلف پروگرامز کے اندر جو ایک سن رہا تھا، مختلف جو آئینی اور قانونی ماہرین ہیں، اگر میں آپ کے اوپر ستی صاحب کو الزام لگا دیتا ہوں تو اس الزام کی بھی تحقیق ہونی ہے کسی نہ کسی طرح کے اوپر. لیکن اس کی آڈیو بھی تو ہے نا. ہاں جی، کہ اپنے حساب سے کر لیتے ہیں. خاور اس کی آڈیو بھی تو ہے نا بطور ثبوت، وہ کتنی معاون ثابت ہو سکتی ہے ساری صورت؟ انٹینٹ اس سے ثابت ہوتی ہے. یہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ آڈیو جو ایک پیس آف ایویڈنس ہے وہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، لاہور ہائی کورٹ کا، اسلام ہائی کورٹ کا، وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ دو بھی معاملہ، میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ اس سارے کے سارے معاملے کو لے کے آپ کو ایک فری اینڈ فیئر اگر آپ نے تحقیقات کروانی ہے تو وہ آپ کو کوئی میرے خیال میں ہائی پاورڈ کمیشن بننا چاہیے. یہی میں سنوں اگین یہ بہت ایک
सेंसिटिव इशू है और इस इशू को लेकर मेरे ख्याल में सियासत नहीं होनी चाहिए. अगर यू आर वेरी राइट खावर साहब, लेकिन वन मोर थिंग, आप यू लिव इन पाकिस्तान, वी लिव इन पाकिस्तान, यहाँ पर जो सिटिंग जज साहिबान होते हैं उनके बारे में अगर कोई भी जमात हो उनके हक में फैसला नहीं आता तो वो बड़ी अपनी राय का इजहार करते हैं, जिस तरीके से करते हैं वो सबको पता है. तो आप कह रहे हैं कि रिटायर्ड जज हों और फिर कमीशन बनाया जाए, फिर जो उसकी रिपोर्ट आए वो सबके लिए एक्सेप्टेबल भी हो. तो फैक्ट्स की जाहिर है कि किस तरीके से फैक्ट्स को डिसाइफर करेंगे या उनका कैसा देखने का तरीका होगा, ये कोई अग्री करेगा कोई फरीक जो होगा मुखालिफ फरीक. जी खावर साहब. देखें, मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदर जो बेदाग बैकग्राउंड वाले काफी लोग मौजूद हैं और ऐसे लोग मौजूद हैं जिनके ऊपर कोई उंगली नहीं उठाता. मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि दोनों तरफ से पूछ के कोई ऐसा ऑफिस जो मेरे कोई रिटायर्ड ऑफिसर हो, कोई सिविल ब्यूरोक्रेट हो, मैं ये नहीं कह रहा कोई जज ही हो, जिसके ऊपर जो तमाम अतराफ राजी हो जाएंगे कि ठीक है ये साहब जो है इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन कर देंगे. आपको याद होगा कि माजी के अंदर जब एक वो इशू हुआ था, जब साबका प्राइम मिनिस्टर उस वक्त अपोजिशन में 2013 के इलेक्शन के बाद उन्होंने कहा था कि कुछ हल्कों के अंदर वो करवा दे इन्वेस्टिगेशन, वो फिर एक कमीशन बैठ गया था वो है एग्जैक्टली वो जो इंतखाबात के हवाले से. तो जब कमीशन की फाइंडिंग आ गई थी तो मान ली गई थी. मेरे ख्याल में ऐसी बात भी नहीं है. लेकिन अगेन मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि अब जाहिर एक मामला है, इसके ऊपर जो दो अतराफ है उनका अपना उसके ऊपर दावा है, तो उस दावे के ये तो वो कोई ऐसा हाई पावर्ड इन्वेस्टिगेशन कोई होगी तो फिर सवाल सामने आएगा. थैंक यू सो मच खावर घुमन साहब, बहुत शुक्रिया आपका. और जनाब ये मेरा इसके अंदर ये है कि कोई आपको याद है उस वक्त साबिक वजीर आजम की जानिब से उस वक्त भी एक कमीशन बनाने की बात की गई थी एक साहब को तैनात करके. मसला ये है कि जो पाकिस्तान का एक पोलराइज सोसाइटी है जिसके अंदर फर्ज करें आपको मेरी बात नहीं पसंद, मुझे आपकी बात नहीं पसंद, नो मैटर हाउ गुड यू आर, हम ब्लेम करेंगे, चीज़ें ढूंढेंगे, और तो कोई अपना एक रेपुटेशन क्यों टेंट करने की कोशिश कर देगा फॉर द सेक ऑफ दैट, क्योंकि भाई कुछ भी हो दूसरे फरीक ने मुझे बुरा कहना है. ये तो फिर डिसाइड करेंगे कि ऐसा होना चाहिए कि नहीं. लेट्स सी मामलात कैसे आगे बढ़ते हैं. जी अब जो सियासी मौसम के बाद अब